बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। एक ख़बर तो बहुत इम्पॉर्टेंट है और मैं क्योंकि ट्रैवल कर रहा था तो मैं इस पे बात नहीं कर सका। दो सहाफ़ियों को लाहौर से गिरफ़्तार किया गया और उसके बाद फिर उनको ज़मानत लेकर छोड़ दिया गया। ये जो दो सहाफ़ी हैं, इनमें एक आमिर मीर साहब हैं, इनसे को मेरा ताल्लुक़ इतना नहीं है, ना कभी मैं इनको मिला हूँ, ना मैंने कभी इनके साथ काम किया है, ज़्यादा मैं इनके बारे में जानता नहीं हूँ। लेकिन ये हामिद मीर साहब के अज़ीज़ हैं और भाई हैं। और जिस चैनल में मैं काम कर रहा हूँ ये पहले यहाँ पे हुआ करते थे और अब यहाँ पे नहीं हैं। मैं इनके बारे में कोई राय कायम नहीं कर सकता क्योंकि मैं इनको जानता नहीं हूँ, आमिर मीर साहब को। हाँ, लेकिन ये ज़रूर है कि दूसरे जो सहाफ़ी हैं इमरान शफ़क़त साहब, उनको मैं बहुत अच्छी तरह जानता हूँ। बड़े अच्छे दोस्त हैं, ना सिर्फ मेरे बल्कि मेरे कुछ दोस्तों के बड़े अच्छे दोस्त हैं और बड़ा अच्छा वक्त इनके साथ गुजरता रहा है, बड़ी अच्छी गपशप लगती रही है। लेकिन कुछ प्रॉब्लम्स आई हैं पाकिस्तान की जर्नलिज़म में भी और पाकिस्तान के इदारों में भी। नंबर एक तो ये है कि जिस तरह से इन लोगों को गिरफ़्तार किया गया वो तरीक़ा मुनासिब नहीं है। ये लोग सहाफ़ी हैं और अपने अपने शहरों में रहते हैं, रोज़ाना टीवी पे, वीलॉग पे, अखबार में लिखते हैं, कहीं ना कहीं आते रहते हैं। तो ये लोग आपसे भाग नहीं सकते, ये छुप नहीं सकते, ये मफरूर नहीं हो सकते, ये इश्तिहारी नहीं बन सकते जैसे कि बहुत सारे लोग बन जाते हैं। ये मौजूद रहते हैं आसपास सोसाइटी में ही कहीं ना कहीं। तो जब इनके ख़िलाफ़ कोई दरख्वास्त आती है तो आप इनसे रुजू कर सकते हैं। आप इन्हें कह सकते हैं कि जी आपके ख़िलाफ़ दरख्वास्त आई है, या आपके ख़िलाफ़ ये शिकायत मौसूल हुई है, या हमारे इदारे ने आपके ख़िलाफ़ ये नोटिस लिया, ये काम आपने बुरे किए हैं, आ जाएँ ज़रा पेश हो जाए और अपनी सफाई पेश करें। तरीक़ाकार तो ये है। अच्छा, तब तक कभी भी मुजरिम के ऊपर ऐसे यलगार या उसको अटैक उसके ऊपर नहीं किया जाता, मुलजिम के ऊपर या मुजरिम के ऊपर, जब तक कि पुलिस को इस बात का शक हो जाए कि ये बिल्कुल कोऑपरेट नहीं करेगा, भाग जाएगा, रिटेलिएट करेगा, जवाबी हमला करेगा, या इस किस्म का कोई शक हो जाए। यानी इन लोगों को तो बड़े आराम से आप एक लेटर लिख के आप बुलवा सकते थे, एक समन भिजवा के भी आप बुलवा सकते थे। लेकिन बाद का सहाफ़ियों से ये प्रॉब्लम भी होता है कि या इदारे हो सकता है ऐसे सोचते हों कि अगर इनको समन देकर बुलवाया तो ये सहाफ़ियों का एक जत्था लेकर आ जाएंगे और हमारे ख़िलाफ़ एक तहरीक चल पड़ेगी और हमारे ख़िलाफ़ बहुत ज़्यादा प्रोपेगेंडा होगा। तो इदारे इंसाफ करते हुए इन चीज़ों से डरते नहीं हैं। मेरे ख़्याल में उनकी अप्रोच गलत है। जो मुरव्वजा कानूनी तरीक़ाकार है वो फॉलो होना चाहिए। यानी मरियम नवाज़ साहिबा के लिए शर्त है कि उनको अगर आपने गिरफ़्तार करना है या आपने बुलवाना है तो पहले आपको 10 दिन पहले बताना पड़ेगा कि आप आएंगी और फिर इस तरह होगा। सियासतदानों के लिए शराइत हैं कि उनको पहले आगाह किया जाता है, उनको बुलवाया जाता है, उनको जो है बार बार मौका दिया जाता है और फिर आखिर में उनको जब बिल्कुल कोऑपरेशन ना हो तो तंग आके गिरफ़्तार किया जाता है। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं हुआ। तो बकौल इनको किसी किस्म की वार्निंग नहीं थी, कोई कागजी कार्रवाई नहीं थी, इनको इनके घर से आके गिरफ़्तार कर लिया गया। ये तरीक़ाकार गलत है, इस तरीक़ाकार की मज़म्मत होनी चाहिए। FIA ने 2 ऐसे सहाफ़ियों को गिरफ़्तार किया जिनके नुक्ता नज़र से उनको या रियासत को इख्तलाफ था। उनको ये लग रहा था कि कुछ चीज़ें ये लोग गलत कर रहे हैं। अब वो जो चीज़ें गलत कर रहे थे अगर पहले किसी ने नहीं देखी तो अब तो सारे निकाल के देखेंगे। मैं भी देखूँगा और मैंने देखी भी है। मैंने कही पता नहीं क्यों गिरफ़्तार कर लिया इमरान शफ़क़त साहब को, पता नहीं क्यों गिरफ़्तार कर लिया आमिर मीर साहब को। इनकी कुछ चीज़ें तो मुझे थोड़ी बहुत जो है वो ऐसा महसूस हुआ कि वो लिमिट क्रॉस हुई और गलत बात की है। लेकिन कुछ चीज़ें उन्होंने बिल्कुल ठीक भी कही हैं, मैं उनसे इत्तफ़ाक़ भी करता हूँ। तो इख्तलाफ और इत्तफ़ाक़ होता है, लेकिन इसके बावजूद किसी के नैरेटिव को अगर आपने बहुत ऊपर लेकर जाना हो या किसी की बात अगर आपको पसंद नहीं आ रही और इसके बावजूद आप चाहते हैं कि उसकी बात लोग सुने, तो फिर आप इस तरह की हरकत करें। FIA ने नादान दोस्तों वाला काम किया है। यानी क्या कर सके वो 2 सहाफ़ियों को उठाया, सारा दिन रोला पड़ गया, उन सहाफ़ियों को आसमान के साथ लगा दिया। जब वो सहाफ़ियों की ख़बरें भी बाहर निकल आई, सारा कुछ हो गया, उनका नैरेटिव निकल आया, पाकिस्तान भर की क़यादत ने
اور دنیا بھر میں پاکستان کا جو ہے وہ عجیب و غریب صورتحال میں جا رہا تھا، تو اس کے بعد ان کو چھوڑ بھی دیا۔ یہ ہے جی آج کی کارکردگی ایف آئی اے کی۔ 2 صحافیوں کو گرفتار کیا، اور ان کی وہ باتیں جو پہلے کم لوگوں نے سنی تھیں وہ آج ساری دنیا کو سنانے کے بعد ان کو چھوڑ دیا۔ کیا ہوئی جی قانونی کارروائی؟ قانونی کارروائی کا طریقہ کار تو یہ تھا کہ آپ ان کو نوٹس دیتے، قانونی طریقے سے ان کو اپنے دفتر بلاتے، ان سے آپ جواب طلب کرتے، اگر وہ لے کر آتے ساتھ صحافیوں کو یا کچھ کرتے تو آپ اگلا نوٹس دیتے، آپ قانونی طریقے سے چلتے، عدالت کو بیچ میں ڈالتے، قانونی نکات سے چلتے، قانون کا سہارا اگر لیتے تو یہ سبکی نہ ہوتی جو اب آپ کی ہو گئی ہے انفارچونیٹلی۔ اور وہ جو بیانیہ جس کو آپ پسند نہیں کرتے، اس بیانیے کو آپ بہت پذیرائی ملے گی، یہ آپ دیکھیے گا۔ میں نے ان کی ویڈیوز دیکھی ہیں، مجھے کچھ باتوں سے اختلاف ہے، کچھ باتوں سے اتفاق بھی ہے، کچھ باتیں مجھے پسند ہیں ان ویڈیوز میں، کچھ باتیں مجھے پسند نہیں ہیں، لیکن اس کے باوجود میری بھی کچھ باتیں لوگوں کو پسند ہوں گی اور کچھ نہیں پسند ہوں گی۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جن کو نہیں پسند وہ آئیں اور مجھے اٹھوا لیں اور مجھے لے جائیں۔ ہاں اگر نہیں پسند تو ڈیبیٹ کریں میرے ساتھ، بات کریں میرے ساتھ۔ ہاں کچھ چیزیں ایسی ہیں جہاں پہ آپ کمپرومائز نہیں کر سکتے، یعنی عدالت کے اوپر اور فوج کے اوپر جس قسم کا اٹیک ان لوگوں نے کیا ہے وہ زیادتی ہے۔ یہ عامر میر ہی ہیں جنہوں نے حامد میر کو جب گولیاں لگی تھیں ان کے بھائی کو، تو اس کے بعد انہوں نے پہلا سٹیٹمنٹ دیا تھا کہ ڈی جی آئی ایس آئی نے مروایا انہوں نے۔ بعد میں حامد میر نے کلیم نہیں کیا، اور آرمی چیف نے تو ان کو تھوڑے دن پہلے کہا بھی کہ بتاتے کیوں نہیں ہیں آپ کو کس نے گولیاں ماری ہیں؟ شرمندہ ہو گئے تھے بہت زیادہ۔ ان کا بتائیں نا آپ کو مینگل نے گولیاں ماری ہیں اور کیوں گولیاں ماری ہیں، ان کو بتاتے کیوں نہیں آپ میڈیا والوں کو؟ تو وہ کافی شرمندگی ہو گئی تھی ملٹری قیادت نے جب کہا حامد میر کو۔ تو اگر کسی کو یہ لگ رہا ہے نا کہ میں صحافی کے خلاف بات نہیں کر سکتا، میرا پیٹی بھائی ہے، تو بھائی میں نے حامد میر کے خلاف، سلیم صافی کے خلاف، یہ ابھی اور بہت سارے صحافیوں کے خلاف میں نے بڑی کھل کے بات کی ہے، بہت کھل کے بات کی ہے۔ جہاں بات کھل کے کرنی بنتی ہے وہ میں کروں گا، جہاں کوئی غلط بات کرے گا۔ ابھی میں آپ کو عمران شفقت صاحب کو بتا دیتا ہوں، انہوں نے زیادتی کی ہے۔ جو خاتون کا بیچ میں ذکر آیا نا کہ خواتین کے ساتھ جو ہے وہ انہوں نے نازیبا الفاظ استعمال کیے ہیں یا ان کے بارے میں توہین امیز فکرے یہ کسے ہیں، تو یہ انہوں نے خاتون اول کے بارے میں ایکچولی یہ کرتے ہیں، یہ خاتون اول کو ایک جادوگر قرار دیتے ہیں، ایک جادوگرنی، اور یہ کہتے ہیں کہ وہ جادو کرتی ہیں، اور پھر ان کے اوپر جملے کستے ہیں۔ دیکھیں وہ پاکستان کی خاتون اول ہیں، وہ ایک مذہبی شخصیت ہیں، اور ان کا ایک پیر گھرانے ٹائپ کا ان کا ایک تعلق ہے، ادھر بے شمار اور ہیں۔ جب آپ سب کا مذاق نہیں اڑاتے تو پھر آپ ان کا مذاق صرف اس لیے اڑاتے ہیں کہ وہ عمران خان کی وائف ہے۔ یعنی تھوڑے دن پہلے مولانا طارق جمیل صاحب، اب وہ تو کوئی جادوگر نہیں ہے نا، نہ وہ کوئی پیر ہیں، نہ ان کا اس طرح کا کوئی تعلق ہے، لیکن تھوڑے دن پہلے سارا میڈیا ان کے بھی پیچھے پڑ گیا تھا جب انہوں نے عمران خان کی تعریف کی تھی۔ تو معاملہ یہ نہیں ہے کہ وہ خاتون کرتی کیا ہیں، معاملہ یہ ہے کہ وہ عمران خان کی وائف ہے، بے عزت کرو۔ تو وہ جو جملے بولے اور جس طرح کی باتیں کی، یعنی یہاں تک کہا گیا کہ ادھر جو بائیڈن جو ہے اس کو بھی معاف کر دیا ہے جادو کے ذریعے سے، فلاں کو بھی کر دیا ہے، فلاں کو بھی کر دیا ہے، تو ملک میں جادو ٹونا، سحر اور اس طرح کی چیزیں چل رہی ہیں۔ یہ جو باتیں ہیں یہ نامناسب ہیں اور یہ زیادتی ہے۔ اور وزیر اعظم جو ہے وہ پاکستان کا ہے، خاتون اول بھی پاکستان کی ہے، تو میرے خیال میں آپ ان کے گورننس کے اوپر تنقید کریں زبردست ہوگا، ان کے فیصلوں کے اوپر تنقید کریں بہت اچھا ہوگا، آپ ان کی خارجہ اور داخلہ پالیسی کے اوپر تنقید کر سکتے ہیں، بڑا شاندار ہوگا، ان کی کامیابیوں اور ناکامیوں پہ بات کر سکتے ہیں، بالکل کرنی چاہیے۔ لیکن ذاتی زندگی میں وہ کیا کرتے ہیں، ذاتی حیثیت میں ان کے کس سے کیا تعلقات ہیں، یا ان کی مذہبی وابستگی کس طرح کی ہے، وہ کس طرح کی زندگی گزارتے ہیں، وہ کس طرح کے کپڑے پہنتے ہیں، میرے خیال میں یہ زیادتی ہے۔ اگر آپ اپریشیٹ نہیں کر سکتے تو آپ ان کو بے عزت نہ کریں، یہ ایک غلط بات ہے، میں نے اس میں نوٹ کیا۔ اب وہ کھل کے اب خاتون اول تو آ کے اپنی درخواست دینے سے رہی کہ جی میری یہ تضحیق کر رہے ہیں، توہین کر رہے ہیں، وہ ایک کے خلاف دیں گی کل 10 شروع کر دیں گے، 10 کے خلاف دیں گی کل 30 شروع کر دیں گے۔ لیکن کم سے کم صحافیوں کو اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ میں نے بے شمار سٹوریز کی ہیں مریم نواز کے بارے میں نے اور بہت ساری خاتون پولیٹیشنز ہیں ان کے بارے میں سٹوریز کی ہیں، لیکن سٹوری کی ان کی پالیٹکس کے بارے میں، سٹوری کی ان کی کرپشن کے بارے میں۔
स्टोरी की उनकी गवर्नेंस के बारे में, स्टोरी की उनके पॉलिटिकल हालात और फैसलों के बारे में। मैंने कभी नहीं कहा कि वो निजी ज़िंदगी में कैसे हैं, मैंने कभी नहीं कहा कि वो अपनी ज़ाती ज़िंदगी के अंदर क्या करते हैं, किस तरह करते हैं, ज़रूरत नहीं है। या वो जादू करते हैं या नहीं करते हैं, वो करते हैं, इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। जिन चीज़ों का क्राइम के साथ ताल्लुक़ हो या कौम के साथ ताल्लुक़ हो, वो चीज़ें आप बयान कर दें। अब यहाँ पे वो जो जादूगर कहते हैं और सहर, जादू, टूने, इस तरह की चीज़ें करते हैं, ये भी एक तज़हीक है और ये बार बार हो रही है। और ये एक तरफ से नहीं हो रही, कई लोग कह रहे हैं। अभी आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन के बाद पाकिस्तान के 3 बड़े अखबारात, ट्रिब्यून भी था, द न्यूज़ भी था, जंग भी था, इन्होंने खबर क्या छापी फ्रंट पेज के ऊपर कि जनाब जो आज़ाद कश्मीर का वज़ीर आज़म मुंतखब हुआ है वो कुछ जादू टूनों के चक्कर में हुआ है या कुछ हिसाब किताब लगाया गया है और इस चक्कर में आया है। दुनिया को आप क्या पैगाम दे रहे हैं, क्या मैसेज दे रहे हैं? वो उस बंदे ने बात की है, पता चलता है कि वो मेरिट के ऊपर आया है, लोगों ने उसको वोट दे के मुंतखब किया है, उसके पास पूरा क्राइटेरिया था कि वो वज़ीर आज़म बन जाता, लेकिन आपने एक ऐसी खबर दी जिसको आप साबित नहीं कर सकते कभी भी। अगर यही खबर आपने किसी और मुल्क में दी होती और कोई आपसे ये पूछ लेता कि जनाब आपने ये कहा है कि वो उन्होंने कोई जायचे दूचे निकाले हैं, लाएँ जी बताएं, साबित करें कैसे, तो उस मुल्क के अंदर आपको सहाफ़त भी बंद हो जाती है, जुर्माने भी पड़ जाते हैं आपको। लेकिन यहाँ पे आपका काम चलता है और जब आपको कोई इदारा बुला के पूछे कि जनाब आपने ये बात की है, अब इसका पैरा दें आप, तो आप कहते हैं जी सहाफ़त हमारी ख़तरे में आ गई है, हमारे ऊपर अटैक हो गया है। लेकिन शाबाश इस वक्त देनी चाहिए उन FIA के अफसरान को और हुकूमत में बैठे हुए उन लोगों को जिन्होंने इन सहाफ़ियों के नैरेटिव को, इनके बयानिए को आज आसमान तक पहुंचा दिया। यानी इन चीज़ों को कानूनी तरीके से, अच्छे तरीके से टैकल किया जा सकता है। हुकूमत पाकिस्तान अभी तक सहाफ़ियों को एंगेज करने में नाकाम रही है। हर चीज़ लड़ाई के साथ नहीं होती है। आप सहाफ़ियों की तंजीमों के साथ बैठें और न कहें जी यहाँ बैठे कोड ऑफ कंडक्ट बनाते हैं। हम बैठ के फैसला करते हैं कि क्या चीज़ कोई करेगा तो उसके ऊपर कानून की गिरफ्त आ जाएगी और कहाँ तक आप क्या कर सकते हैं। जो खबर आप देंगे उसके पीछे कौन से लवाजमात होने चाहिए, गलत खबर देने की सज़ा क्या होनी चाहिए, किसी की तज़हीक की, ये चीज़ें तय करें। सहाफ़ियों को बिठाएं, दीगर स्टेक होल्डर्स को बिठाएं, तय कर लें और उसके बाद जब भी कोई सहाफ़ी ऐसा करे वो क्लिप काट के ले जाए उस तंजीम के बाद, जनाब ये देखें ये आपका बोर्ड बना हुआ है, ये देखें ये क्या किया इसने। सहाफ़ी उसके ऊपर से हाथ उठा देंगे कि जनाब आप कर लें कानूनी कार्रवाई, आप देन आप कानूनी प्रोसेस के अंदर आ जाएं कि जनाब ये बंदा साबित शुदा है। इनकी सहाफ़ती तंजीमों ने खुद कहा है कि ये जो बात इसने की है ये साबित नहीं कर सका, ये गलत बात है, हमने इसे पूछ के देख लिया, लिहाजा अब आप जाने और ये जाने। दुनिया भर में अकाउंटेबिलिटी के डिफरेंट तरीके होते हैं, लेकिन पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली हम डेवलप नहीं कर सके। इस तरह की गिरफ्तारियों से या इस तरह की चीज़ों से फ़ायदा उन लोगों को होता है जिनको आप गिरफ़्तार करते हैं और ये काबिल मज़म्मत है। उनके घर वाले कितने परेशान रहे होंगे सारा दिन। और जिस तरह से गिरफ्तारियां हुई हैं, ये गिरफ्तारियां एक महज़ब मुल्क के अंदर आप ऐसे नहीं करते। आप करते तो ये हैं कि आप कानूनी तरीके से चलते हैं। यानी जो मरीम नवाज़ को गिरफ़्तार करना है, मैंने पहले भी बताया कि वो तो फिर आपको 10 दिन पहले जो है वो बताना पड़ेगा उनको गिरफ़्तारी से, लेकिन यहाँ पे आप घर पे छापा मारते हैं और जाके पकड़ लेते हैं। अनफॉर्चुनेट है ना, ये ज़्यादती है, ये गलत है। अब इसमें एक और चीज़ है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब पे मैं ज़रा कह दूँ कि उन्होंने बहुत ताने दिए हैं प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान को। फ़ोन नहीं सुनता, कोई फ़ोन करता नहीं है, कोई पूरी दुनिया में इमरान खान को मुंह नहीं लगा रहा। फिर उन्होंने लगारी साहब को भी, आपको याद होगा, मादी में ताने दिया था कि अंग्रेज़ों के कुत्ते नहलाते थे। बेनज़ीर भुट्टो साहिबा को इन्होंने बड़े गंदे ताने दिए थे और अंग्रेज़ों का पिट्ठू करार दिया था बहुत सारे लोगों को। मियाँ नवाज शरीफ साहब का एक शेर है, मैं पढ़ के आपको सुनाता हूँ। वो बहुत लोगों को ये शेर सुनाते थे। उन्होंने कहा कि अकबर ने सुना है अहले गैरत से यही, अकबर ने सुना है अहले गैरत से यही, चीना ज़िल्लत से हो तो मरना अच्छा। ये मियाँ नवाज शरीफ साहब ने शेर सुनाया था बहुत दफ़ा। अब वहाँ एक मुल्क की हुकूमत ने मियाँ नवाज शरीफ साहब को कहा कि मियाँ साहब हम आपको खुश आमदीद नहीं कहते, मियाँ साहब यू आर नॉट वेलकम हियर, आपको हम बिल्कुल वेलकम नहीं कर रहे इस मुल्क के अंदर, गो बैक, आप वापस जा सकते हैं। तो मियाँ साहब कह रहे नहीं, मैं थे ही रहना। मियाँ साहब वापस आने का नाम नहीं ले रहे।
کتنا انفارچونیٹ ہے کہ 3 دفعہ کا پاکستان کا وزیر اعظم، اس کو وہ ملک کہہ رہا ہے کہ ہم آپ کو نہیں رکھنا چاہتے، وہ کہہ رہا ہے جی میں یہی رہنا چاہتا ہوں۔ پاکستان کے لیے کتنی بری بات ہے۔ ایک وزیر اعظم نے کپڑے اتروا دیے امریکہ میں، دوسرا وزیر اعظم جو ہے وہ واپس آنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ کتنی عجیب بات ہے، اور وہ ملک اس کو ویزا نہیں دے رہا، وہ کہہ رہے جی میں اپیل کروں گا۔ ارے وزیر اعظم اپیل کرے گا؟ ادھر آ کے اپیل کریں اپنی عدالتوں کے اندر اپنے کیسوں میں۔ اور دھمکیاں ان کے جو قریبی صحافی ہیں وہ دھمکیاں کیا دے رہے ہیں؟ میں نے طلعت حسین صاحب کا سنا، وہ ایک کلپ اس کے آخری 3 منٹ مجھے کسی نے بھیجے، انہوں نے کہا یہ سنیں آپ اس کو۔ تو طلعت حسین صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ پھر برطانیہ کی عدالت میں یہ بھی بتایا جائے گا کہ یہ ملک کے اندر ماشاءاللہ کیوں لگتے رہے، برطانیہ کی عدالت کے اندر یہ بھی بتایا جائے گا کہ فوج کیا کرتی رہی، برطانیہ کی عدالت میں یہ بھی بتایا جائے گا کہ عدالتیں کیا کرتی رہیں، برطانیہ کی عدالت میں یہ بھی بتایا جائے گا کہ اداروں کی مداخلت کیا رہی، برطانیہ کی عدالت میں یہ، یعنی برطانیہ کی عدالت میں سب کچھ بتایا جائے گا، یہ نہیں بتایا جائے گا کہ میرے پلیٹلیٹس کتنے تھے۔ وہ برطانیہ کی عدالت ہے، فار گاڈ سے کس کو ڈرا رہے ہیں آپ؟ میں نے قانون پڑھا ہے، جو لوگ قانون جانتے ہیں ان کو پتہ ہے، اور یہ جو صحافی جو لوگ یہ کر رہے ہیں پروپیگنڈا برطانیہ سے اور پاکستان سے، ان کو بھی پتہ ہے قانون کا کہ برطانوی عدالت نے نہیں پوچھنا کہ پاکستان میں پیچھے کیا ہوا تھا، وہ ان چکروں میں نہیں پڑتی ہے۔ عدالت صرف اپنے فوکس کے اوپر رہتی ہے، وہ صرف یہ پوچھیں گے کہ آپ آئے تھے علاج کروانے 8 ہفتے کے لیے، میاں صاحب 8 ہفتے گزر گئے، اس کے بعد آپ کو کوئی ڈاکومنٹ دینے تھے گورنمنٹ آف پاکستان کو، ویئر آر دوز ڈاکومنٹس، دیں ہمیں۔ گورنمنٹ آف پاکستان کہے گی جناب ان سے پوچھیں کہ یہ کہتے تھے بہت زیادہ بیمار ہیں، یہ ہمیں چکر دے کے وہاں سے نکلیں، اب یہ وہ بیمار نہیں ہیں اس طرح کے، انہیں کہیں ثابت کریں یہ اس لیول کے بیمار ہیں۔ عدالت کہے گی لے آؤ جی اپنی رپورٹیں، پھر وہی رپورٹیں جو آپ نے کلاسیفائی کروائی ہوئی ہیں، چھپوائی ہوئی ہیں اسپتال کے اندر، وہ رپورٹیں آپ کو دینی پڑیں گی۔ جب وہ رپورٹیں میاں نواز شریف صاحب دیں گے تو کیا عزت رہ جائے گی؟ اس کو اس اینگل سے بھی دیکھیں۔ اگر برطانوی عدالت وہ ساری چیزیں مانگ سکتی ہے جو آپ کہہ رہے ہیں، تو وہ قطری خط کا جواب بھی مانگ سکتی ہے نا، پھر تو وہ IGI کا جواب بھی مانگ سکتی ہے، پھر تو وہ اسامہ بن لادن سے پیسے کس نے لیے تھے وہ بھی پوچھ سکتی ہے، پھر وہ یہ بھی پوچھ سکتی ہے کہ کیلیبری فونٹ بنا ہی نہیں تھا ہمارے یہاں پہ اور آپ نے ہمارے ملک میں اس کو چلا بھی دیا تھا، یہ بھی پوچھ سکتی ہے، فورجری، 2 نمبری۔ پھر برطانوی عدالت اور بہت سارے سوالات پوچھ سکتی ہے، یہ میفر فلیٹس کیسے بنے، ان کے پیسے برطانیہ میں کیسے آئے، کس نے دیے، آپ کے بچے ہیں کاروبار کیسے کرتے ہیں، بے شمار سوالات ہیں۔ یعنی اگر آپ پاکستان کو بلیک میل کر رہے ہیں کہ یہ 10 سوالات وہاں پہ اٹھائے جا سکتے ہیں، تو 50 سوالات ایسے ہیں جو نواز شریف کے خلاف بھی اٹھائے جا سکتے ہیں وہاں پہ، لیکن نہ عدالت نے وہ 10 سوال اٹھانے، نہ 50 سوال وہ اٹھانے۔ عدالت نے ڈائریکٹ آنا ہے کہ جی آپ کے پاس بیماری کا جواب ہے، ہاں یہ سوالات تب اٹھائے جائیں گے جب میاں نواز شریف صاحب پولیٹیکل اسائلم کے لیے اپلائی کریں گے، اور وہ نہیں کریں گے، انہوں نے کیٹیگوریکلی کہا ہے۔ وہاں صرف ایک سوال اٹھایا جائے گا کہ میاں صاحب بیماری ثابت کرو اپنی، اور وہ نہیں ہونی۔ اب تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے گا اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔